अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। चलिए मौलाना कारी हनीफ मुल्तानी का बयान सुनते हैं। माशाल्लाह खूबसूरत बयान है, तो करते हैं स्टार्ट। इरशाद फरमाया मदनी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने लोगों कुफर और इस्लाम के दरमियान में फर्क करने वाली चीज नमाज है। इरशाद फरमाया मदनी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने, जो आदमी नमाज नहीं पढ़ता कयामत के दिन हामान कारून फिरऔन शद्दाद जैसे काफरों के साथ इनकी सफ में खड़ा होगा। गुनाहगार मुसलमानों में भी खड़ा होने की इजाजत न मिलेगी, सियाकार मुसलमानों में भी खड़ा होने की इजाजत नहीं मिलेगी। खुल्लम खुल्ला काफरों के दरमियान में उनकी जमात में खड़ा किया जाएगा। इरशाद फरमाया मदनी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने, जो पांच वक्त की नमाज अदा नहीं करता अल्लाह ताला भी बरी है, मैं काली कमली वाला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बरी हूँ, उसका जो हाल बने मुझसे कोई ताल्लुक नहीं। इरशाद फरमाया मुहम्मद अरबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने, ओ लोगो अस्सलातु मेराजुल मुमिनीन, फरमाया नमाज मोमिन की मेराज है, जिसका दिल करे अल्लाह से मुलाकात करूं, अल्लाह ताला से मुनाजात करूं, अल्लाह जिल्ले शानू से कलाम करूं, अल्लाह तबारक व तआला से मेरी मुलाकात होनी चाहिए। सरकार फरमाते हैं उसे चाहिए ज्यादा सजदे किया करे। इशाद फरमाया मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने, ओ लोगों मैं अपनी उम्मत के लिए क्या सहाबा इकराम ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतनी कयामत तक की सारी दुनिया मौजूद होगी, आदम अलैहिस्सलाम की उम्मत मौजूद है, नूह अलैहिस्सलाम की उम्मत मौजूद है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की उम्मत मौजूद है, मूसा अलैहिस्सलाम की उम्मत मौजूद है, 1,24,000 अंबिया इकराम की उम्मत मौजूद है, आप अपनी उम्मत के लोगों को इतनी मजमे में कैसे पहचानेंगे। आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कयामत के दिन मेरी उम्मत के वुजू के आजा, यानी मुंह और हाथ और पैर, वुजू के आजा जो वुजू में धोए जाते हैं, हुजूर फरमाते हैं कयामत के दिन चांद की तरह चमकेंगे। मैं पहचान जाऊंगा ये मेरा उम्मती है, ये मेरा उम्मती है, ये मेरा उम्मती है। इरशाद फरमाया मदनी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने, जो लोग नमाज नहीं पढ़ते कयामत के दिन उनके चेहरे पे 3 सतरें लिखी होंगी। माथे पे 3 लफ्ज लिखे होंगे। पहला लफ्ज फरमाया आवाज लफ्ज लिखे होंगे हादा काफिरुन, ये काफिर है, मुसलमान नहीं है, चाहे वो मुसलमानों की बरादरी में शामिल होता हो, मुसलमानों के अंदर उसका रहन सहन हो, लेकिन आका के फरमान के मुताबिक हुजूर ने फरमाया वो कभी भी मुसलमान नहीं रह सकता, मुसलमान बन के मर नहीं सकता। पहली सतर उसके माथे पे लिखी हुई होगी ये काफिर है, दूसरी सतर उसके माथे पे लिखी होगी ये खुदा के गजब का हकदार है, तीसरी सतर माथे पे लिखी होगी अल्लाह के हक को जाया करने वाला है। अब बताओ जब माथे पे पहले से ये सारे मामलात लिखे हुए हैं तो वो कैसे करेगा, कैसे तब्दीली लाएगा अपने अंदर। इरशाद फरमाया मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने, मर्दों औरतों बादशाहों फकीरों अमीरों गरीबों मजदूरों कोई भी हो, कयामत के दिन अल्लाह पाक जल्ले शानू की तरफ से ऐलान होगा सारी मखलूक सजदा करे, सारी मखलूक सजदे में गिर जाए तो सारी की सारी मखलूक सजदे में गिर पड़ेगी। कुरान करीम के 29वें पारे में मौजूद है यौमा युक्शफ अन साकिन व युदअउन इला सुजूद, अल्लाह पाक अपनी पिंडली मुबारक का नूर दिखाएंगे, नूर देखने वालों सजदे में गिर पड़ो, फला यस्तकीउन खाशियतन अबसारुहुम तरकुहुम जिल्ला,
कुछ लोग ऐसे होंगे, कुरान कहता है उनकी कमर में लोहा ठोक दिया जाएगा, झुकने नहीं पाएंगे, पता चल जाएगा ये है वो अल्लाह जल्ले शान हो के पांच वक्त के बागी। थानेदार अगर थाने में बुलाए और सिपाही जाकर के ये कह दे कि जी जिसको पकड़ने के लिए बुलाने के लिए आपने भेजा है वो तो ये कह रहा जाओ मैं नहीं आता हूं, सिविल जज की अदालत से नोटिस आए और वो कह दे कि मैं नहीं आता हूं, शीशन जज की अदालत से इत्तला आए कि पेश हो जाओ और वो कहे मैं पेश नहीं होता। अगर दुनिया की हुकूमतें इश्तिहारी मुजरिम करार देकर गोली मार देती हैं, अरे जो पांच वक्त अल्लाह बुलाए और ना आए वो अब भी इश्तिहारी मुजरिम नहीं बना। पांच वक्त एक एक वक्त में कई कई जगह से आवाज आती है। और याद रखो ये जो लाउड स्पीकर लगा है ये फायदे में नहीं, कयामत के दिन इसका बड़ा नुकसान होगा। जितनी ज्यादा अजान सुनते हो और मस्जिद में नहीं जाते उतने ही डबल गुना हो रहा है। सुबह के वक्त में हर चीज उठती है, चरिंदे परिंदे छोटी मोटी तमाम मखलूक अल्लाह का नाम लेती है और ये मुसलमान सोए पड़े हैं, आधी रात तक गाने बजाने में मशगूल रहते हैं। सुबह को हदीस पाक में आता है, कुरान करीम में भी है कि दरख्तों के पत्ते भी अल्लाह का नाम लेते हैं, पत्थरों के कंकर भी अल्लाह का नाम लेते हैं, जमीन आसमान के दरमियान में समंदर का कतरा कतरा अल्लाह का नाम लेता है, दरिया का कतरा कतरा अपने अल्लाह को याद करता है। और ये बदबख्त नौजवान सुबह के वक्त सोया हुआ है, इसलिए फरमाया वक्त कानू युदाउन इला सुजूदी वहुम सालिमून, जलील हो जाएगा कयामत के दिन सारी दुनिया के सामने, झुकना चाहता है मैं भी इनमें मिल जाऊं लेकिन मिल नहीं सकेगा। इरशाद फरमाया मदनी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने, बेनमाज को कब्र में रखो, कब्र के अंदर जब वो जाता है दाई पसली कब्र इतनी जमीन कब्र की उसको दबाती है और आवाज लगाती है, ओ अल्लाह के पांच वक्त के बागी अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। ये सारे नाम सुनकर सोने वाले, टेप रिकॉर्ड चलाने वाले, वीसीआर पे बैठने वालों, टेलीविजन पे रहने वालों, अल्लाहु अकबर और बड़ी जात उस मौला की है आ जा। काम धाम में लगने वालों, मुख्तलिफ किस्म की मशरूफियात में रहने वालों, अल्लाहु अकबर आ जा, उस बड़े ने तुझे बुलाया है। नहीं आता, इरशाद ग्रामी है कि कब्र की जमीन इतना दबाएगी इतना भींचेगी कि सज्जी पसली बाई में और बाई पसली सज्जी में दोनों पसलियां मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उंगलियों में यूं उंगलियां डालकर दिखाई, इस तरह इधर उधर पसलियां निकल जाएंगी। इरशाद फरमाया मदनी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने, अब कब्र में ऐसा सांप मुकर्रर कर दिया जाता है जो पैरों के नाखूनों से लेकर सर के बालों तक दस्ता चला जाता है, इतना जहरीला सांप इतना जहरीला नाग। मेरी तेरी बात नहीं, किसी डॉक्टर हकीम की बात नहीं, किसी वजीर सफीर का बयान नहीं, इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बयान है। आपने यूं फरमाया इतना जहरीला सांप मुकर्रर होगा, अगर पूरी दुनिया में वो सांप एक फुंकार मार दे कयामत तक सब्ज घास पैदा ना हो, जमीन पे कोई सब्जा पैदा ना हो, इतना जहरीला सांप उसे डसेगा। अरे इरशाद फरमाया हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, वो बोलेगा भी, वो कहेगा कि मैं फजर की नमाज अदा करने की वजह से तुझे जोहर के वक्त तक मारूंगा,
ظہر کی نماز تباہ کرنے کی وجہ سے عصر تک ماروں گا، عصر کی نماز قضا کرنے کی وجہ سے مغرب تک ماروں گا، مغرب کی نماز قضا کرنے سے عشاء تک ماروں گا، عشاء کی نماز ختم کرنے کی وجہ سے تجھے فجر تک ماروں گا، نمازیں تو نہ پڑھی قیامت تک میں تجھے چھوڑنے والا نہیں۔ کتنی سخت وعید ہے، کس قدر اللہ سبحانہ وتعالی نے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ڈانٹ دی ہے کہ میرے دروازے پہ آؤ اور میرا نام لو، تمہاری مشکلیں حل کروں گا، تمہاری پریشانیاں دور کروں گا، تمہاری تلخیوں کو راحتوں سے بدل دوں گا، اور تم میرے دروازے پہ آ کے سر پر جھکا۔ دنیا میں دیکھو، کسی کا خطا کر دو، کسی کی خطا کر دو، گناہ کر دو، قصور کر دو، وہ ناراض ہوتا ہے، آگے سے کہتا ہوں میاں یہ میں ہاتھ باندھے کھڑا ہوں، میں سر جھکائے کھڑا ہوں، او میاں اور اللہ والا کچھ خیال تو کر، تیرے آگے میں سر جھکائے کھڑا، جو چاہے کر، جو چاہے کر سزا دے، اے میں سر جھکائے پیا، بے شک تیرا ہاتھ ہوئے، تیرا کھلا ہوئے، میرا سر ہوئے، میں تیار ہوں۔ بھائی لوگ بھی ان کو آنکھ دین، وہ بھی آتا او میاں سر جھکائے کھڑا ہوں، بس کچا ہوں، معاف کر دے۔ اور میں کہتا ہوں تو سارا دن گناہ کرتا ہے، سارا دن اپنی آخرت کو برباد کرتا ہے، نماز کا سجدہ کر، اللہ فرماتے ہیں تو سجدے میں جب سبحان ربی الاعلیٰ کہتا ہے مجھے شرم آتی ہے کہ تیرا سر اٹھ جاؤ اور تیرے گناہ معاف نہ ہو۔ بڑی کریم ذات ہے، بڑی عجیب ذات ہے، سبحان ہو سبحان ہو تعالیٰ و تقدس، انعام بڑے ملتے ہیں، اکرام بڑے ملتے ہیں۔ فرمایا قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، اللہ فرماتے ہیں ایسی نماز پڑھنے والے مومن جو خشوع کے ساتھ پڑھیں، نماز پڑھیں، اللہ سے مناجات کریں، اللہ سبحانہ وتعالی سے اپنی مرادیں مانگیں، یوں جب ہاتھ اٹھائے جاتے ہیں اللہ اکبر تکبیر اولا کہتے وقت، اس وقت یہ خیال ہونا چاہیے کہ میں نے یوں ساری دنیا اپنے پیچھے پھینک دی، اب میری دنیا نہیں، میں دنیا کا نہیں۔ جب یہ حالات اپنے سامنے رکھ کر نماز پڑھے گا تو نماز میں علیحدہ لطف آئے گا، علیحدہ لذت آئے گی، علیحدہ سرور آئے گا۔ سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کی ران میں تیر لگ گیا، جنگ میں، لڑائی میں، جہاد فی سبیل اللہ میں، وہ نکالنے لگے تو حضرت علی نے فرمایا بڑی تکلیف ہو رہی ہے، انہوں نے کہا جی پھر آخر نکالنا تو ہے، کیا کریں، ہم نکالنا تو پڑے گا۔ فرمایا میں ترکیب بتاتا ہوں، میں نماز کی نیت باندھ لوں گا، جب میں اللہ کے قرآن کی تلاوت شروع کر دوں چاہے تم میری ساری جان کی بوٹی بوٹی کر دینا، مجھے پتا ہی نہیں چلے گا۔ چنانچہ ایسا ہی کیا گیا، اور چلو ایسی نماز تو ہمارے پاس بننی پڑتی، سر تو جھکا ہے آدمی۔ آج کا غریب، آج کا مزدور بہت پیچھے نکل گیا۔ حدیث پاک میں آتا ہے بدل اسلام غریبا، اسلام غریبوں میں آیا اور غریبوں میں رہے گا، قیامت کے دن اسلام غریبوں میں سے اٹھے گا۔ لیکن آج حال یہ ہے کہ کوٹھیوں والے، بنگلوں والے نماز پڑھ رہے ہیں، کوٹھیوں میں مسلح ہیں، جماعت میں رل رہے ہیں، اور جتنے یہ عام مزدور غریب لوگ ہیں یہ مسجد کے نیڑے نہیں آتے۔ خسرت دنیا والا آخرہ، دنیا میں بھی ننگے منگے ہائے ہائے، آخرت میں بھی بربادی، دو جہان کی مصیبت گلے میں ڈال لی۔ اس لیے کہتا کہ کچھ نہ کی آمال پر اپنے نظر، کچھ نہ کی آمال پر اپنے نظر، آخرت کا آئے گا آخر سفر۔ تو چاہے سو سال زندہ رہے، پچاس سال زندہ رہے، بادشاہ بن کر زندہ رہے، بڑا دولت مند بن کے زندہ رہے، آخر موت آئے گی۔ اسی کو کہتا سر جھکا، سر پر نہ لے دوزخ کو تو، بعد آ جا، اب بھی بعد آ جا، سر جھکا اپنے مولا کے سامنے،
मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अगर तूने तौबा कर ली फिर तेरी तौबा टूट गई, फिर तौबा कर ली फिर तेरी तौबा टूट गई, अब ना उम्मीद होके ना बैठ, फिर कैसे करूं, मेरी तौबा फिर टूट गई। मौलाना फरमाते हैं बादा बादा हजार बार शिकस्ती तौबा बादा, अब भी बाद आ जा, चाहे हजार मरतबा तूने अपनी तौबा तोड़ ली फिर भी आ जा। तेरे गुनाहों की अगर कोई हद नहीं, मेरे खजाने मेरी रहमतों के खजाने की भी कोई इंतहा नहीं। तू कहने वाला तो बल मौला, तेरे सिवा मेरा कौन है, मैं कहां जाऊं। इसी को कहता है कि तेरे करम से बेनियाज, तेरे करम से, तेरे करम से बेनियाज, कौन सी शहर मिली नहीं, जवानी दी तंदुरुस्ती दी सेहत अता फरमाई, खूबसूरत बीवी दी सोने सोने बच्चे दिए, आल औलाद दी, दो टाइम खाने को देता है पीने को दिया, फरमाया सारी चीजें अता की तेरे करम से बेनियाज, और कौन सी शहर मिली नहीं, और झोली ही मेरी तंग है पर तेरे यहाँ कमी नहीं, झोली ही मेरी तंग है पर तेरे यहाँ कमी नहीं। ओ मेरे मौला, सियाकार हूँ, गुनागार हूँ, खतावार हूँ, जलील खार हूँ, और हालत ये है सर्बसुजूद हूँ, मगर सर्बसुजूद अज़्म में पुख्तगी नहीं, बेशक सजदे करता हूँ लेकिन दिल में मेरे यकीन न जमा, सर्वा सुजूद हूँ मगर अज़्मों में पुख्तगी नहीं, और काइल बंदगी तो हूँ काबिल बंदगी नहीं। ओ मेरे मौला, मेरी जुबान इतनी पलीत है, तेरा नाम लेता हुआ शर्माता हूँ, हदीसे पाक में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कयामत के दिन, घबराहट वाले दिन में, हौलनाक मंजर वाले दिन में, जब किसी को किसी का होश ना होगा, अपने अपने पसीने में लोग गर्क होंगे, अपनी अपनी गुनाहों की वजह से तबाह बर्बाद हो रहे होंगे, लेकिन कुछ लोग उस दिन भी नूर के मिंबरों पे बैठे होंगे, लोग कहेंगे लाइए ये कौन आ गए, आज का दिन जबकि बड़े बड़े नफसी नफसी पुकार रहे हैं। जवाब मिलेगा ये वो है जिन्होंने सारी उम्र में कभी नमाज कजा नहीं की, ये वो है जो हर वक्त मेरे सामने सजदे किया करते थे, इबादत किया करते थे, सुभान रब्बी अल आला की रट लगाया करते थे, सुभान रब्बी अल अजीम यूं झुककर मेरी तारीफ किया करते थे। इसलिए फरमाया कद अफलहल मुमिनून अल्लज़ीन हुम फी सलातिहिम खाशिऊन, अल्लाह फरमाते हैं खुशु खुजू वाली नमाज पढ़, सुकून वाली नमाज पढ़, तसल्ली वाली नमाज पढ़, इबादत समझ के नमाज पढ़, और ये दिल में ख्याल कर मैं अपने रब के सामने खड़ा हूं, मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है, मेरे दिल की हालत को भी जान रहा है, जो मैं जुबान से कह रहा हूं वो मेरा रब सुन रहा है, सब कुछ हम अल्लाह पाक देख रहे हैं सुन रहे हैं। मौलाना मोहम्मद कासिम साहब नौतवी सब कह दो रहमतुल्लाह अलैह, दारुल देवबंद के सबसे बड़े उस्ताद और सबसे बड़े आलिम है उलमाए देवबंद के। किसी ने पूछ लिया हजरत नमाजें तो पढ़ते हैं पर क्या पता चले कि नमाज कबूल हुई कि नहीं, नमाजें तो पढ़ते रहते हैं पढ़ते रहते हैं पर क्या मालूम नमाज कबूल हुई कि नहीं। सुभान अल्लाह, क्या बड़ों की बड़ी बात। फरमाया भाई अगर जोहर की नमाज के बाद असर की नमाज की तौफीक हो गई तो समझो जोहर की कबूल हो गई, अल्लाह पाक पहली इबादत को कबूल करके दूसरी की तौफीक फिर देता है। अगर मगरिब की नमाज की तौफीक हो गई तो समझो असर की मंजूर हो गई,
اگر عشاء کی نماز کی توفیق ہو گئی تو سمجھو مغرب کی قبول ہو گئی. کسی نے مولانا قاسم صاحب نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ سے ایک اور بات پوچھی, ذہن میں آ گئی, عرض کر دوں کہ حضرت جی اگر کسی سے دعا کرانی ہو, کسی بزرگ سے, کسی پیر سے, فقیر سے, کسی اللہ والے سے, کسی سے اگر دعا کرانی ہو تو کیا کرے؟ فرمایا اگر گرمی کا موسم ہو تو ٹھنڈا پانی پلا دو, ٹھنڈا پانی پلا دو, بغیر کہے اس کی اٹھڑیاں بول اٹھیں گی. مطالبہ بھی نہیں کرنا پڑے گا کہ دعا کرو, خود بخود دل سے نکلے گا, یا اللہ جیسے اس نے مجھے ٹھنڈا کر دیا اس کی قبر کو ٹھنڈا کر دے. مگر یہ کام بھی ہندوؤں نے لے لیا, مسلمان اکڑ گئے, کیونکہ ہم گرم, ہمارے لیے جہنم تو آئی نہیں. پانی پلانے والا کام مسلمانوں کا تھا. جناب مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو کسی پیاسے کو پانی پلائے قیامت کے دن میری برابر میں کھڑا ہوگا, اڑا دیں گے. پر اس نیت سے کبھی پانی نہیں پلائیں گے کہ اللہ کا حکم ہے, میرے آقا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے, مجھے اس پر عذاب نہیں ملے گا, ثواب ملے گا. مولانا رشید احمد گنگوہی سب کا جو رحمت اللہ علیہ, بہت بڑے ولی, بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں. ان کے شہر قصبہ گنگوہ میں مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ دیوبند سے گرمی کے وقت میں دوپہر کے موسم میں پیدل چل کر آئے. پہلے زمانے میں اللہ والوں کے پاس لوگ چل کے آیا کرتے تھے, پیر و فقیر کے پاس چل کر آیا کرتے تھے, بادشاہ لوگ آیا کرتے تھے. اب ایسا الٹا زمانہ آیا, اب مریدوں کے دروازوں پہ پیر پیر چکر لگاتے پھرتے ہیں. چکر لگا رہے ہیں پیر رات دن, اب کپاس کے موسم آئے گی وہ بھی اگڑائی لے رہے ہیں کہ چلو مریدوں سے کچھ مار کے لائیں گے. مولانا فرماتے ہیں, مولانا لالوتلی فرماتے ہیں کہ دوپہر کے وقت میں گنگوں میں پہنچا تو پیاس بڑی لگی تھی, پورا لوٹا ایک نیا اس میں پانی, میں بڑا خوش ہوا, لو جی ٹھنڈا پانی مل گیا. کوڑے لوٹے میں وضو کا لوٹا تھا اگرچہ اس میں کوڑے لوٹے میں پانی رکھا ہے. مولانا فرماتے ہیں میں نے جو بڑا خوش ہو کر بیٹھ کر پیا تو اتنا کڑوا کہ میرا حلق کڑوا ہو گیا, میری زبان کٹ گئی, میں تھوک تھوک کے تھک گیا. کیا ہوا یہ؟ زہر کی نماز اڑا دیں گے, پر اس نیت سے کبھی پانی نہیں پلائیں گے کہ اللہ کا حکم ہے, میرے آقا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے, مجھے اس پر عذاب نہیں ملے گا, ثواب ملے گا. مولانا رشید احمد گنگوہی سب کا جو رحمت اللہ علیہ, بہت بڑے ولی, بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں. ان کے شہر قصبہ گنگوہ میں مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ دیوبند سے گرمی کے وقت میں دوپہر کے موسم میں پیدل چل کر آئے. پہلے زمانے میں اللہ والوں کے پاس لوگ چل کے آیا کرتے تھے, پیر و فقیر کے پاس چل کر آیا کرتے تھے, بادشاہ لوگ آیا کرتے تھے. اب ایسا الٹا زمانہ آیا, اب مریدوں کے دروازوں پہ پیر پیر چکر لگاتے پھرتے ہیں. چکر لگا رہے ہیں پیر رات دن, اب کپاس کی موسم آئے گی وہ بھی اگڑائی لے رہے ہیں کہ چلو مریدوں سے کچھ مار کے لائیں گے. مولانا فرماتے ہیں, مولانا لالوتوی فرماتے ہیں کہ دوپہر کے وقت میں گنگوں میں پہنچا تو پیاس بڑی لگی تھی, پورا لوٹا ایک نیا اس میں پانی, میں بڑا خوش ہوا, لو جی ٹھنڈا پانی مل گیا. کوڑے لوٹے میں وضو کا لوٹا تھا اگرچہ اس میں کوڑے لوٹے میں پانی رکھا ہے. مولانا فرماتے ہیں میں نے جو بڑا خوش ہو کر بیٹھ کر پیا تو اتنا کڑوا کہ میرا حلق کڑوا ہو گیا, میری زبان کٹ گئی, میں تھوک تھوک کے تھک گیا. کیا ہوا یہ؟ زہر کی نماز میں مولانا رشید احمد گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ تشریف لائے تو میں نے عرض کر دیا حضرت آپ کی کنویں کا پانی کڑوا کل سے ہو گیا. کہ نہیں کڑوا تو نہیں ہے. مولانا فرماتے ہیں وہ لوٹا یوں ہی رکھا تھا, میں اس لوٹے کو پھر اٹھا لایا کہ حضرت ذرا دیکھو تو صحیح, پی کے میری بھی طبیعت خراب ہے. تو مولانا گنگوہی نے بھی ذرا سا پانی چکھا تو وہ بھی تھوک تھوک کے تھک گئے, کڑوا. تو مولانا نانوتوی فرماتے ہیں کہ میں نے پوچھا حضرت جی سے کہ حضرت اس لوٹے میں کیا ہو گیا, کنویں کا پانی آپ کا میٹھا ہے, اس میں کیا ہوا؟ ہائے کیا بات فرمائی. یوں فرمایا مولانا یہ اس قبر کی مٹی سے لوٹا بنایا گیا ہے جس قبر میں بے نماز دفن ہے.
मिट्टी का गाया बना और गाढ़े से फिर लोटा बना, धूप में सुखाया, हवा में खुश्क किया, आवे में पकाया, आज भी इसमें पानी डाल दिया, वो इतना कड़वा है, इतना तलख है, और जिस मुर्दे ने इस कब्र में आजाद भुगता होगा उसका क्या हाल बना होगा। परवाह नहीं करते, जितना बताओ जितना सुनाओ, औरतों की आदत नहीं रही नमाज की। यही वजह है कि हमारे घरों में खैर नहीं, बरकत नहीं, बीमारियों ने ढेर डाल रखे हैं, परेशानियों ने चारों तरफ से घेर रखा है। इलाज मालजे के लाखों रुपया लगाएंगे पर अल्लाह से माफी नहीं मांगेंगे। इसलिए अल्लाह पाक फरमाते हैं, तमाम दवाई, तमाम गोली, टीके, मिक्सचर, जड़ी बूटी मेरे इख्तियार में है। इला कवा अमरन फइन्नमा यकूलु लहू कुन फयकून। हर चीज मुझसे इजाजत मांगती है, दवा भी इजाजत मांगती है, अपना काम करूं के नहीं, गोली टीका भी दवा मांगता इजाजत, अपना असर डालूं के नहीं। मेरी तरफ से अगर इजाजत नहीं होती कोई असर नहीं डाल सकता। यही वजह है कि आज तमाम चीजें, सुकून कितना बर्बाद है, हुक्मरान हमसे ज्यादा परेशान है, हम उनसे ज्यादा परेशान है, गरीब उनसे ज्यादा परेशान है, जो करोड़पति है वो रात को खड़ा ही खड़ा फिरता, नींद नहीं आती। अंदाजा लगा बेनमाज मुसलमानों की जमात के पास कयामत में खड़ा हो गया, आवाज आती है वम ताजुल यौमा अय्युहल मुजरिमून। आज तुझे मेरे मुसलमानों, मेरे बंदों, गुनाहगार लोगों के पास भी खड़ा होने की इजाजत नहीं। लियमीज अल्लाह उल खबीस मिन अत्तय्यिब। आज नेको बद की अलग अलग जमातें बना दी गई। यौमयज़िन तुहद्दिसु अखबारहा। आज जमीन बोलकर आकर के गवाही दे रही है, बोल रही है, जमीन कह रही है इलाही मुझ पे सजदा ना किया, मुझ पे कुरान करीम की तिलावत ना की, मुझ पे दुरूद शरीफ नहीं पढ़ा, इस्तिगफार नहीं किया, कलमे का विर्द नहीं किया। ओ मेरे मौला, सारी जिंदगी मुझ पे बदकारी करता रहा। दरों दीवार गवाही देंगे, खिड़की रोशनदान गवाही देंगे, छत गवाही देगी। वकाल इंसान माला, इंसान की एक एक हरकत को आके जमीन बताएगी। अगर सजदे किए होंगे, इबादत की होगी, हक सुबहानहू वताला कुरान करीम में फरमाते हैं कि जब नमाज में पिछली रात को नीयत बांध कर मेरा बंदा कुरान पढ़ता है, अलहदगी में सबसे छुप कर, सबसे अलहदा होकर और नीयत बांध कर आदम से खड़ा होकर कुरान पढ़ता है और कभी कभी रो पड़ता है, अल्लाह फरमाते हैं मुझे अरश पे बैठे बैठे इतना प्यार आता है कि इस बंदे का मुंह जोड़ लूं। جنوبهم عن المغاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون। بستر سے الگ ہو کر ٹھنڈ اور گرمی میں وضو کر کے جب اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو یاد کرتا ہے، اللہ پاک فرماتے ہیں تو مجھے اکیلا یاد کر، میں تجھے عرش پہ اکیلا یاد کروں گا، تو مجھے لوگوں میں یاد کر، میں نوری فرشتوں میں تجھے یاد کروں گا، تو میری طرف ایک قدم دوڑ کر آ، میں تیری طرف دس مرتبہ آتا ہوں۔ حدیث پاک میں ارشاد ہے جب بندہ کہتا ہے یا اللہ، اللہ پاک فرماتے ہیں میں دس مرتبہ آواز لگاتا ہوں لبیک یا عبدی، وہ میرے بندے مانگ کیا مانگتا ہے، مانگنے والے سو گئے، ضرورت مند سو گئے، حاجت مند سو گئے، پریشان حال سو گئے، پرواہ ہی نہیں رات دن۔ ارشاد فرمایا مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے قیامت کے دن اللہ پاک کی عدالت میں خنزیر لائے جائیں گے، سور کی شکل کے لوگ آئیں گے، لوگ کہیں گے الہی یہ کون ہے، جانور تو سارے مٹی ہو گئے، کنت ترابا حکم ہوا وہ سارے مٹی بن گئے، یہ کون ہے؟ جواب ملے گا یہ آخری نبی کی آخری بے نماز امت ہے، ان کی شکلوں کو بدل کے رکھ دیا گیا۔ تھوڑا سا ذکر کر دوں،
لوگ ہمارے بارے میں تو یوں کہہ کر مسائل کو بھی قرآن حدیث کو بھی رد کر دیتے ہیں کہ یہ تو وہابی ہے یہ تو جوبندی ہے آؤ پیران پیر جناب سید عبد القادر جیلانی سب کا جو رحمت اللہ علیہ اللہ تعالیٰ کی کروڑہ رحمتیں نازل ہو اس مرد قلندر کے مزار پہ آمین کہو حضرت نے اپنی قلم سے کتاب لکھی ہے غنیت الطالبین صفحہ 1059 سے لے کر 64 تک کا مطالعہ کرو کتاب عربی میں ترجمہ بھی لکھا ہوا ہے اللہ والے نے صاف لکھ دیا فرمایا جو آدمی جان بوجھ کر مرد یا عورت نماز قضا کرے فرمایا فنکاحہا باطلن نکاح اس کا ٹوٹ جاتا ہے اولادہا حرام اولاد حرام کی پیدا ہو رہی ہے اور سنو اللہ والے کی عبارت غوث پاک سید عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں فرماتے ہیں اذا مات جب بھی نماز مر جائے لا یغسل له اسے غسل دینے کی کوئی ضرورت نہیں ولا یکفن له اسے کفن دینے کی کوئی ضرورت نہیں ولا یدفن له فی مقابر المسلمین آخری بات عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ ولیوں کی ولی ولیوں کا سردار کہتا ہے بے نماز کو مسلمانوں کے قبرستان میں دفن نہ کرو کہیں اس کی وجہ سے خداوند کریم کے دوسرے مردوں پر قہر نہ آ پڑے کوئی مزاق تو نہیں پانچ وقت کا باغی اور پھر اس میں بڑے بڑے درجات رکھے ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے فرمایا جو آدمی مسواک کر کے وضو کر کے نماز پڑھے حضور فرماتے ہیں مرتے وقت اس کے منہ سے ضرور کلمہ نکلے گا ضرور اس کے منہ سے کلمہ نکلے گا اور فرمایا جو فیم کھاتا ہو کتنا ہی بڑا زور لگا لے مرتے وقت اس کو کلمہ نصیب نہیں ہو سکتا یہ سارے صحابہ کرام سارے اللہ والے کس طریقے سے نماز پڑھتے تھے شیر خدا علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے وضو فرمایا رنگ پیلا پڑ گیا زرد پڑ گیا کسی نے پوچھا کیا بات ہے گھبراہٹ کیسی پریشانی کیسی رنگ کیوں بدل گیا تکپی کیوں آ گئی لرزہ کیوں آ گیا فرمایا او لوگ تم نہیں جانتے کس کی دربار میں کھڑا ہونے لگا ہوں احکم الحاکمین کا دربار ہے اس مولا کریم کا دروازہ ہے لڑتا ہوں کوئی بے ادبی نہ ہو جائے سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کئی مرتبہ ایسا ہوا مسجد میں قدم رکھا بے ہوش ہو کر دھڑام سے گر پڑے ہوش آیا لوگوں نے پوچھا کیا بات ہے فرمایا تم نہیں جانتے یہ احکم الحاکمین کا دربار ہے لڑتا ہوں سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لخت جگر امام زین العابدین رات دن میں 5 فرض نمازوں کے علاوہ 1000 رکعت نفل پڑھتا تھا نہ یہ ولی نہیں ہے تمہارے یہاں تو ولی وہ بنتا ہے جو کبھی بھی نماز نہ پڑھے امام زین العابدین رات دن میں 5 فرض نمازوں کے علاوہ 1000 رکعت نفل پڑھتا ہے کیسے پڑھتا ہے جیسے ہم نماز پڑھتے ہیں ایسے نہیں سردی کا موسم ہے سخت سردی ہے اللہ والے نے دروازہ بند کر لیا سردی کی وجہ سے انگیٹھی میں کولے ڈال کر تپش کی وجہ سے گرمائش کے لیے انگیٹھی اندر رکھ کے دروازہ بند کر دیا اور نماز کی نیت باندھ کر قرآن کریم کی تلاوت شروع کر دی کولا چچا سامان کو آگ لگی چھت جل گئی سامان جل گیا دروازہ جل گیا لوگوں نے شور مچایا حضرت جی دروازہ کھولو حضرت دروازہ کھولو حضرت دروازہ کھولو سامان سمون سارا جل کر خاک ہو گیا لوگوں نے دروازہ توڑا اندر سب کا یقین ہو گیا کہ حضرت شہید ہو گئے حضرت سڑ گئے حضرت جل گئے کہاں باقی رہ سکتے ہیں لیکن لوگ حیران ہوئے جب اندر گئے تو کیا دیکھا حسین کا بیٹا مصلی پہ کھڑا ہوا قرآن پڑھ رہا ہے قرآن کریم کی تلاوت کر رہا ہے جب نماز ختم کی تو پوچھا حضرت جی یہ اتنی آگ لگ گئی یہ سامان جل گیا سارا یہ مکان جل گیا گرمی نہیں آئی پتہ نہیں لگا نماز ختم نہیں کی
سبحان اللہ کیا بات ارشاد فرمائی, اللہ والوں کی بڑی باتیں ہوتی ہیں بھائی. فرمایا جس آگ کو پانی بجھا دے, جس آگ کو مٹی بجھا دے, جس آگ کو تم جیسے بندے بجھا دو, میں اس آگ کا کیا فکر کروں, میں اس آگ کے فکر میں لگا ہوا تھا جو اس آگ کو عمل کے سوا کوئی شے نہیں بجھا سکتی. فرمایا ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق, جلا دینے والا عذاب, تباہ و برباد کر دینے والا عذاب. کیا میں نے تمہیں نماز کے بارے میں بتاؤں, لیکن جملہ عرض کروں گا, توجہ کرو, ایک ہی جملہ کافی ہے. بے نمازوں کے لیے نہیں بلکہ نمازی بھی سوچے, مسجد میں اگر حاجی نمازی آ جائیں, بار بار گھڑی دیکھتے ہیں, منٹ گنتے ہیں, پانچ منٹ ہوگی بیٹھے ہوئے مسجد میں, دس منٹ ہو گئے مسجد میں بیٹھے ہوئے, توجہ کرو, تم منٹ گنتے ہو, حسین نے کربلا کے میدان میں لاشیں نہ گنی, حسین نے اپنے گھر کی لاشیں نہ گنی, تم منٹ گنتے جاتے ہو. نماز کی عظمت پوچھنی ہو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھ کیا, نواز رسول سے پوچھ کیا, جگر گوشہ بطول سے پوچھ کیا, قاسم ابن حسن کیا, حضرت عباس, علی اکبر, علی اصغر, تمام کا تمام خاندان خیمے کے چاروں طرف ڈھیر لگا ہوا ہے, اور حسین کے اپنے بدن پہ 80 کے قریب زخم ہے, لیکن حسین زمین پہ بیٹھ کر نماز کے لیے تیمم کر رہا ہے. نماز کی فکر ہے حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو, اور تمنا یہی ہے کہ اس نماز کے سجدے میں میرا سر جائے. سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کبھی نماز قضا نہیں فرمائی. یہ ہمارے زمانے کی عورتیں نا, وہ جی غریب ہیں, مزدوری کرتے ہیں, نماز کیسے پڑھوں, پورا کریں دے ہیں, مزدوری کریں دے ہیں. آؤ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنی بیٹی کے گھر تشریف لائے. فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ نماز پڑھ رہی تھی, کھڑی ہونے لگی نماز کے لیے, دھرام سے گر پڑی, پھر کھڑی ہونے لگی, پھر گر پڑی, پھر کھڑی ہوئی, پھر گر پڑی, پانچ مرتبہ گری. ابا نے پوچھا بیٹی کیا بات ہے, عرض کی ابا آج تیری بیٹی کا 5 دن کا فاقہ ہے, جنت کی ساری عورتوں کی سردار کا یہ حال ہے. سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ بیٹیوں کو بہنوں کو ایسی کیسٹیں سنایا کرو فاطمۃ الزہرا کی, سیدہ زینب کی, تاکہ ایمان یقین پیدا ہو. تم نے تو ٹیلی ویژن لا کے دے رکھا ہے تاکہ رہتا سواستا بھی سارا ہی کچھ کھویا کھایا جائے. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیوں نے کبھی نماز قضا نہیں کی. سید عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ساری ازواج مطہرات میں سے کبھی کسی نے نماز قضا نہیں کی. 1,29,000 صحابہ میں سے کسی نے نماز قضا نہیں کی. اور یہ جتنے بزرگان دین گزرے ہیں, شیخ سید عبد القادر جیلانی ہوں, علی احمد حجویری ہوں, خواجہ باقی بلّہ ہوں, خواجہ قطب الدین بختیار کاکی ہوں, شاہ بہاؤ الحق زکریا ملتانی ہوں, یہ جتنے بھی اللہ والے گزرے ہیں, یقین سے کہتا ہوں کسی نے ایک نماز بھی نہیں چھوڑی. یہ تمہارے قریب میں یہ حافظ جمال روڈ, کوئی دور نہیں تم سے, ملتان کی تاریخ میں لکھا ہے کہ حافظ صاحب نے آخری وقت میں ایک شرط نامہ لکھ کر کے چھوڑ دیا کہ میری جماعت جنازہ وہ آدمی پڑھائے جس کی ساری زندگی میں, ساری عمر میں کبھی بھی جماعت تو کیا تکبیر اولا فوت نہ ہوئی ہو, تکبیر اولا کبھی قضا نہ ہوئی ہو. اور دوسری شرط یہ لکھ دی, میری نماز جنازہ وہ آدمی پڑھائے جس کی ساری زندگی میں کبھی تہجد کی نماز قضا نہ ہوئی ہو. تیسری شرط یہ لکھ دی, میری نماز جنازہ وہ آدمی پڑھائے جس کی ساری عمر میں کبھی بھی سفر میں, حضر میں, گھر میں, مسافری میں کبھی بھی عصر کی سنت قضا نہ ہوئی ہو. یوں لکھا ملتان کی تاریخ میں
कि लाखों आदमी था, बड़े बड़े वली थे, नमाजी थे, हाजी थे, मुफ्ती थे, कारी थे, सुबह से लेकर असर का वक्त हो गया, जनाजा कौन पढ़ाए? अपने अंदर ये कोई शर्तें पाए तो नमाज पढ़ाए। सच्चाई का जमाना था। तुम में से न कईयों का इरादा हो गया हो कि मैं भी लिख के रखूंगा। अगर तुम आज ऐसी शर्तें लिखोगे, इंशाल्लाह बगैर जनाजे के कब्र में जाना पड़ेगा। ऐसी शर्तों वाले तुम्हें आज मिलेंगे ही नहीं। और बल्कि लंगोटा कस के आगे वो आएगा जिसने कभी भी नहीं पढ़ी हो, वो कहेगा चलो अखबार की फोटो तो आएगा ना। असर की नमाज का वक्त करीब हुआ, लोग बैठे थे, एक मुसाफिर आया, गर्दो गुब्बार पैरों पे पड़ा हुआ है, कपड़ों पे गर्दो गुब्बार है, साफ जाहिर है कि बड़ा लंबा सफर पैदल करके आया। जनाजे के करीब खड़ा होकर कहने लगा, सफेद दुरुस्त करो मैं जनाजा पढ़ाऊंगा, सफेद दुरुस्त करो मैं जनाजा पढ़ाऊंगा। कई आदमी होते हैं ना छिछूरे, मेरे जैसे तेरे जैसे, ओ साईं तू साईं में आके खड़ गए हो, पता है कोई शर्त रखी खड़े अगले ने कोई शर्तें लगाई हुई है, ओ साईं जरूरी गाल करनी आई तो नाल तुस आके खड़ तो गए हो, तो उनको पता है? तो कहने लगा हाँ पता है। उनने कहा फिर ये शर्तनामा पहले पढ़ो। उसने कहा मुझे मालूम है शर्तनामे का। कहने लगा अल्हम्दुलिल्लाह सारी जिंदगी में जब से मैंने होश संभाला मेरी आज तक तकबीर ओला फौत नहीं हुई, जब से मैंने होश संभाला आज तक मेरी तहज्जुद की नमाज कज़ा नहीं हुई, जब से मैंने होश संभाला आज तक मेरी असर की सुन्नतें कज़ा नहीं हुई। अल्लाह वाले तू कौन है? तू कौन सा मखदूम ज़ादा है? तू कौन सा सैयद है? कौन सी खानका का पीर है? कौन से शहर का तू अमीर है? कहाँ का तू खतीब है? कहाँ का तू उस्ताद है? कहने लगा मैं किसी का उस्ताद नहीं, मैं किसी का पीर नहीं, मैं किसी का बादशाह नहीं, मैं कुमार साहब का एक बेटा हूँ, खैरपुर मवाली का बाशिंदा हूँ। जात का कुमार हूँ, सैयद नहीं हूँ। अल्लाह पाक इतना बड़ा इनाम करने पे आए, एक कुमार को इतनी बड़ी तौफीक दे कि सारी उम्र में उसकी तहज्जुद की नमाज कज़ा ना हो। ख्वाजा खुदा बख्श मरहूम ने आफिज जमाल मरहूम की नमाज जनाजा यहाँ मुल्तान में पढ़ाई। ऐसी ऐसी चीजें तो बड़े कुछ, जो आएगा ना मेहमान मुल्तान में, तुम्हारे यहाँ मुल्तान में कौन सी मशहूर चीज है? कोई कहेगा किला है, कोई कहेगा झील है, कोई कहेगा फलानी चीज है, कोई कहेगा फलानी चीज है। कभी ये भी किसी ने बताया कि मुल्तान में ऐसे ऐसे लोग दफन हैं जिन्होंने सारी उम्र में एक नमाज कजा नहीं की। अर्ज करने का मकसद ये, नमाज पढ़ो, बीवी बच्चों का भी ख्याल करो कि नमाज से न रह जाए, बचपन में नमाज की आदत डालने की औलाद को कोशिश करो। अल्लाह पाक मुझे और आप सबको नमाजी बनने की और नमाजी बनते बनते मुसलमान रहकर अल्लाह पाक हमें सबको मौत अता फरमाए और हम सबको शाकारी से हिफाजत फरमाए। माफुर दावान अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अब इस मौजू की असल वजह, इंशाअल्लाह तबलीगी जमात मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह की तश्कील करदा पूरी दुनिया में फैल गई। मैं दो दफा इंग्लैंड गया, कदम कदम पे असर है, मस्जिद मस्जिद में असर है, पूरी दुनिया में कलमा फैला दिया, नमाज पहुंचा दी, अल्लाह का दीन पहुंचा दिया, नबी की इताअत और मोहब्बत पहुंचा दी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो दूर की बात तो अलग रही, ये तो बिल्कुल करीब का मामला आ गया, घर में ही दीन आ गया, घर में ही तमाम सवाब मिलेगा। इंशाल्लाह आने वाले इतवार की शाम से इज्तिमा शुरू हो रहा है, पीर के दिन इज्तिमा रहेगा, मंगल के दिन दुआ होगी। वैसे भी लोग कारोबार के लिए भी चले जाते हैं, बीमार भी पड़ जाते हैं, अगर अल्लाह के लिए और अपने दीन ईमान के लिए, अपने कब्र हशर के लिए, अपनी औलाद की हिदायत के लिए और बीमारियों से दुआ मांगने के लिए अगर दो रात और एक दिन वहां हमने गुजार दिया तो कोई नुकसान नहीं होगा, कोई तकलीफ नहीं होगी, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। बहुत मुमकिन है कि ये जो लाखों आदमी मिलकर रोएगा तेरे सारे गुनाह माफ हो जाए। इस बिना पर मैं तमाम लोगों से कहूंगा, इंशाल्लाह मैं भी जाऊंगा
आप लोग भी वक्त निकाल कर आका पीछा करके ये दिल दिल की तो सारी बात है इज्तिमा में शामिल हों, दोस्तों को भी दावत दें, दूसरों को भी बुलवाएं, सबको कहें भी आओ अल्लाह के लिए आओ। शादियों में बुलाते हो, गमियों में बुलाते हो, अल्लाह के दीन की तरफ बुलाओ, कुरान की तरफ बुलाओ, ईमान की तरफ बुलाओ। अल्लाह पाक मेरी और आप सबकी खताओं को माफ फरमाए। अल्लाह पाक जितने मुसलमान कब्रों में चले गए सबकी बख्शिश फरमाए। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। न्यू मुल्तान जो है चौक कुमारा वाला जो है ये सड़क के ऊपर यहाँ इज्तिमा होगा, वहाँ तैयारी हो रही है, चारों तरफ से लोग इंशाल्लाह आएंगे। इतवार की शाम को शुरू हो जाएगा, पीर का दिन भी वहीं गुजारे, मंगल को दोपहर को दुआ हो जाएगी। जिसका दिल करेगा वक्त लगाएगा, 3 दिन, 10 दिन, 4 दिन, ये वक्त तो हम सब लगाए ना मुल्तान वाले। कोई सफर नहीं, कोई दूर नहीं जाना, जितना सारा वक्त अगर वहां जुड़ के ना बैठ सको, जितनी देर जा सको उतने गनीमत। अल्लाह पाक हम सब की मेहनत को, कोशिश को कबूल फरमाए, जरिया निजात बनाए। اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلى عليه। कोई साथी है जुमे का मुक्तदी, उसकी घरवाली दुनिया से रुखसत हो गई, अल्लाह ताला मरहूमा की मगफरत फरमाए। एक साथी है उसकी घरवाली बीमार है, अल्लाह पाक शिफाए कामिल आजला मुस्तमिर अता फरमा। बेचारा कोई ईसाई है, वो भी ये उम्मीद लेकर आया कि यहाँ लोगों की दुआ कबूल होती है, उसकी अहलिया भी बीमार है, अल्लाह पाक शिफाए कामिला आजला मुस्तमिर अता फरमा। या अल्लाह सब की परेशानियों को दूर फरमा। हमारे दोस्तों में से ही, मिलने वालों में से ये बुदला संत है, वहाँ एक बड़े मियाँ इंतकाल कर गए। वो मुझे मजबूर करते थे, मैं तुम्हारे जिस जुमे की वजह से वहाँ, हालांकि तबलीग का बड़ा अच्छा मौका था, कुलखानी पे हर तरह के लोग आते हैं, लेकिन अब यकीन करो जुमे की वजह से मैं नहीं गया, फिर 2 दफा बयान नहीं कर सकता। अल्लाह ताला उस मरहूम की मगफरत फरमाए, उसके औलाद को नेक और साले बनाए। मुल्तान में अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह की रिश्तेदारों में से बच्ची आती है जुमे में, उसकी वालदा की तबीयत ठीक नहीं, अल्लाह पाक शिफाए कामिल आजला मुस्तमिर अता फरमाए। उसका भाई सऊदीया में है, कोई खैर खबर नहीं, अल्लाह ताला उसको अपनी अमान और अपनी हिफाजत में जगह अता फरमाए। जितने भी परेशान हाल हैं, या अल्लाह सब की परेशानी को दूर फरमा। जितनी तमाम आप मर्द और जितने भी बैठे हैं, मैं नहीं जानता मौला इनके दुखों को तू जानता है, मैं नहीं जानता इनकी परेशानियों को तू जानता है, या अल्लाह इन सब की झोलियां भर दे, इन सब की परेशानियों को दूर फरमा, सबकी मुश्किलों को आसान फरमा। मौला हमें नमाजी बना दे, मौला सच्चा मुसलमान पक्का दीनदार बना दे, हमें और हमारी औलाद को नेक और नमाजी बना। मौला हमारे घरों को नमाज और कुरान से आबाद फरमा। इलाही कलमे और ईमान वाली मौत अता फरमा। हमारे खिदमत गुजार दोस्त जितने कब्रों में चले गए, या अल्लाह उनकी कब्रों को जन्नत का बाग बना दे, या अल्लाह जवार रहमत में जगह अता फरमा दे। जितने भी मुसलमान बेकस बेबस कब्रों में पड़े हैं, सबकी मगफरत फरमा, सारी उम्मत की बख्शिश फरमा, सारे पाकिस्तान की हिफाजत फरमा। या इलाहुल आलमीन सबके रोजी रिजक में, कारोबार में, फसल में खैर बरकत अता फरमा। जो जो मस्जिद की, मदरसे की या मेरे खिदमत गुजार हैं, अल्लाह ताला करोड़ों गुना खैर बरकत अता फरमा। या अल्लाह उनकी तमाम परेशानियों को दूर फरमा दे। बाल साथी हैं इंग्लैंड में या यहाँ पर कई लोग हैं, उनके पास बच्चियां हैं, बच्चा नहीं, अल्लाह ताला उनकी झोलियों को आबाद फरमा। बाजों के पास कोई औलाद नहीं, अल्लाह ताला उनकी झोली को आबाद फरमा। या अल्लाह सब की परेशानियों को दूर फरमा दे। हमारे असातिज़ा को चमकाने वालों की कब्र को चमका दे। या अल्लाह हशर के मैदान में हम तमाम मुसीबतों की हिफाजत फरमा, घबराहट से हिफाजत फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंता समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंता तव्वाबुर रहीम। सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिही व सहाबिही अजमईन बिरहमतिक या
माशाल्लाह माशाल्लाह, खूबसूरत बयान था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करना, यूपी रेहड ब्लॉग को, और कमेंट में बताना वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।